बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। देखिए, मोटी मोटी दो तीन चीज़ें हैं। आरिफ अलवी साहब की ट्वीट है, आर्टिकल 75 है और वजारत कानून की वजाहत है। तो ये तीन चीज़ें मैं आपके सामने ज़रा मिलाकर रखता हूँ। आर्टिकल 75 भी पढ़ लें कि तो क्या ये जो एक फेक अकाउंट से ट्वीट फैलाई गई है उसका क्या मकसद है, और वजारत कानून की अपनी वेबसाइट जो है वो क्या कह रही है, और अपना उनका जो ट्विटर है वो क्या कह रहा है। ये तीन चार चीज़ों को मिलाकर देखेंगे तो मसला हल हो जाएगा। कोई बहुत जो है वो उसमें परेशानी में जाने की बात नहीं है। आपको कम से कम ये पता चल जाएगा कि क्या हुआ है। तो ज़रा मोटी मोटी दो तीन चीज़ें देख लें। पहली बात तो ये, आरिफ अलवी साहब ने ट्वीट की। उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं कि मैंने ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत नहीं किए। अच्छा, इस पर तो कोई इख्तलाफ ही नहीं है, इस पर तो कोई भी नहीं कह रहा कि उन्होंने किए हैं। ये दस्तखत मौजूद ही नहीं है। वो शुरू में जो हम समझ रहे थे कि शायद जाली दस्तखत कर दिए गए हैं, आरिफ अलवी साहब के दस्तखत किसी और ने करके बिल पास करा दिया है, या उनसे गलती से या धोखे से दस्तखत कराए गए हैं, ये सब नहीं हुआ। दरअसल उन्होंने दस्तखत नहीं किया और इस पर किसी को इख्तलाफ भी नहीं है, और सब इस पर मुत्तफिक हैं, आरिफ अलवी के मुखालिफ भी, वजारत कानून भी, कि इन्होंने दस्तखत नहीं किए आरिफ अलवी साहब ने। यहां तक तो बात हो गई ठीक। आगे क्या कहते हैं, क्योंकि मैं इन कवानीन से मुत्तफिक नहीं था, मैंने अपने अमले से कहा कि वो बगैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्ररा वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि उन्हें गैर मौसर बनाया जा सके। मैंने उनसे कई बार तस्दीक की कि आया वो वापस कर चुके हैं और मुझे यकीन दिलाया गया कि वो कर चुके हैं। अच्छा, अब वो ये कहते हैं, अब यहां पर इख्तलाफ है। ये वो इख्तलाफ क्या, मैं आगे बताता हूं। ताहम मुझे आज पता चला कि मेरा अमला मेरी मर्जी और मेरे हुक्म के खिलाफ गया। अल्लाह सब जानता है, वो इंशाल्लाह माफ़ कर देगा, लेकिन मैं इन लोगों से माफ़ी मांगता हूं जो इससे मुतासर हुए। अच्छा, अब इस चीज़ की बहस में बाद में जाते हैं कि ये कानून बन चुका है या नहीं बन चुका, और इसका क्या होगा और इसका मुस्तकबिल क्या होना है, ये बातें बात की हैं। लेकिन पहले आप ये देख लीजिए कि इख्तलाफ किस बात पर है। इख्तलाफ इस बात पर है, वो कहते हैं कि मैंने बिलों को वापस करने के लिए भेजा, लेकिन वो बिल जो हैं वो अमले ने कहा कि वापस कर देंगे, लेकिन वापस नहीं किए। अच्छा, अब इस पर जो कहा गया है आर्टिकल 75, इसके मतलब जवाब में पेश किया गया कि भाई सदर साहब के पास दो ऑप्शन थी। एक ऑप्शन ये था कि वो कहते, यानी उस पर दस्तखत करके प्रूव कर देते या वापस भेज देते। अच्छा, उसके अल्फाज के इस्तेमाल हुए हैं 75 में। वो कहते हैं कि व्हेन द बिल इज प्रेजेंटेड टू द प्रेसिडेंट फॉर असेंट, द प्रेसिडेंट शैल विद इन 10 days असेंट टू द बिल, या तो उस पर दस्तखत करके मंजूर कर लें। बी, इन द केस ऑफ अ बिल अदर देन अ मनी बिल, रिटर्न द बिल टू द मजलिस शूरा, वापस मजलिस शूरा या पार्लियामेंट के पास भेज दें with a message requesting that the bill or any specified provision thereof be reconsidered and that any amendment specified in the message be considered। या वो एक पैगाम के साथ वापस भेज दें कि इसको रिकंसिडर करें पूरे बिल को या इसकी कुछ शिकों को। अच्छा, अब वो पैगाम क्या तहरीरी बयान होना चाहिए, तहरीरी पैगाम होना चाहिए, या वो जुबानी भी भेज सकते हैं। बहस अब ये जन्म लेती है कि क्या सदर अलवी साहब के लिए ज़रूरी था कि वो दस्तखत करके इख्तलाफी नोट लिखते और वापस भेजने के हुक्म पर दस्तखत करते, या वो ये जुबानी भी कर सकते थे। क्योंकि इसमें लिखा है कि विद अ मैसेज रिक्वेस्टिंग दैट द बिल और एनी स्पेसिफाइड प्रोविजन, कि किसी खास शिक को या पूरे बिल को एक पैगाम के साथ वापस भेज दें। क्या वो पैगाम तहरीरी पैगाम होना चाहिए था? इस पर सलमान अकरम राजा साहब की जो ट्वीट है वो कहते हैं कि आर्टिकल 75 अलाउज द प्रेसिडेंट टू रिटर्न अ बिल फॉर रिकंसिडरेशन जनरली, he may propose specific amendments but this is not essential। ये जरूरी नहीं है कि वो अमेंडमेंट्स को प्रपोज करें, ये जरूरी नहीं है। इसके बगैर भी वो वापस भेज देते हैं। बस उन्होंने वापस भेज दिया तो वापस हो गया, फिर वो मंजूर नहीं हो सकता क्योंकि उन्होंने वापस भेजा है। या तो कोई आरिफ अलवी साहब किसी शख्स का नाम बताएं और वो उठकर कहे कि जी मुझे नहीं कहा गया आरिफ अलवी साहब की तरफ से कि वापस भेजें, ये झूठ बोल रहे हैं, फिर तो ठीक है। लेकिन अगर उनके अमले का कोई शख्स मौजूद है जो कहे कि हाँ मुझे इन्होंने कहा था कि वापस भेजा जाए, तो जब उन्होंने कह दिया कि वापस भेजा जाए तो फिर वो वापस ही होना चाहिए था, फिर वो बिल मंजूर नहीं हो सकता। ये सलमान राजा साहब की राय है। देयर इज नो डीम्ड असेंट आफ्टर 10 days एट दिस स्टेज, द प्रेसिडेंट्स पोजीशन दैट ही डायरेक्टेड रिटर्न डिजर्व्स द हाईएस्ट क्रेडिबिलिटी। जब प्रेसिडेंट ने कह दिया है कि इसको वापस भेजें तो बस यही, इसी को जो है वो इसकी हाईएस्ट क्रेडिबिलिटी होनी चाहिए और यही बात जो है वो हतमी होनी चाहिए। ये सलमान राजा साहब की ट्वीट है। अब ये जो आर्टिकल 75 पर पूरा तूफान उठाया गया है उसमें तो आपने देख लिया है कि उन पर तहरीरी तौर पर एतराज़ उठाकर वापस भेजना या प्रपोज करना ज़रूरी नहीं था, वो ये खाली के वापस भेज देना भी काफ़ी था। अब आ जाइए जो वजारत कानून की ये जो एक हम देख रहे हैं ट्वीट आई है जिसकी बुनियाद पर यह सारा शोर गुल मचा है कि जी इलेक्शन कि वजारत कानून ने कह दिया है
کہ یہ تو جو ہے وہ پاس ہو گیا اور بالکل قانونی طریقے سے ہوا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ وزارت قانون کی آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر جائیں، اگر آپ، یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اگر آپ آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر جائیں تو اس میں ٹویٹر ہینڈل دیا گیا ہے کہ آپ ہماری ٹویٹس کو اس پر فالو کر سکتے ہیں۔ اب آپ اگر اس ٹویٹر اکاؤنٹ پر جائیں تو اس ٹویٹر اکاؤنٹ پر آپ کو جو چیز ملتی ہے وہ یہ ہے، جس میں 6-7 ہزار فالوورز ہیں اور نیچے کچھ بھی اس سے ریلیونٹ نظر نہیں آ رہا، بلکہ آخری ٹویٹ بھی شاید 2022 میں ہوئی ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ ہوا کہ وزارت قانون کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے اس پر تو کوئی وضاحت نہیں آئی، لیکن اس آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر دیے گئے ٹویٹر ہینڈل کو اگر ہم درست تسلیم کرتے ہیں تو کوئی وضاحت نہیں ہے، لیکن ایک اور ٹویٹ جو جس ٹویٹر پر سارا شور و غل مچایا گیا اور شور شرابہ کیا گیا کہ دیکھیں جی وزارت قانون نے وضاحت کی ہے، وہ یہ اسکرین شاٹ ہے جو ایک اپیرنٹلی جعلی جو ہے وہ ایک ٹویٹر اکاؤنٹ لگ رہا ہے، کیونکہ اس ٹویٹ کے کرنے کے فوراً بعد یہ ٹویٹر اکاؤنٹ سسپینڈ کر دیا گیا، اور جن لوگوں نے ان کو کوٹ کیا کر کے ری ٹویٹ کی تھی یا ری پوسٹ کی تھی وہ بھی نیچے صاف نظر آ رہا ہے کہ ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے اس کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے۔ تو اگر یہ جینون اکاؤنٹ تھا تو اس کو سسپینڈ کیوں کیا گیا، اور اگر جینون نہیں تھا تو جینون پر تو وزارت قانون کی کوئی وضاحت نہیں ہے، اور آرٹیکل 75 کے حوالے سے جو شور شرابہ ہوا ہے وہ نہیں ہے۔ اچھا، اب یہ تو اس کی ہو گئی ایک لیگل پوزیشن۔ اب آپ دیکھیں اس پر جو شور ہو رہا ہے کہ عارف علوی صاحب کو عہدہ چھوڑ دینا چاہیے۔ بھئی عارف علوی صاحب کو عہدہ کیوں چھوڑ دینا چاہیے؟ عارف علوی صاحب جو ہیں انہوں نے کیا غیر قانونی عمل کیا کیا ہے؟ یعنی اگر تو وہ پہلے بھی ماضی میں بھی بل واپس بھیج چکے ہیں اور وہ واپس کنسیڈر ہوئے ہیں اور اس پر انہوں نے دستخط نہیں کیے، تو اس میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ ماضی میں بھی انہوں نے کئی ایسے بل بھیجے ہیں جس میں اختلافی نوٹ لکھ کر یا سجیشنز لکھ کے نہیں بھیجا، بس عملے سے کہا کہ انہیں واپس بھیج دیں اور وہ واپس بھیج دیے گئے، لیکن اس مرتبہ کیا مختلف تھا؟ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر تو عارف علوی صاحب جھوٹ بول رہے ہیں اور انہوں نے اس پر دستخط کر دیے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں میں نے نہیں کیے، یا انہوں نے واقعی اپنے پاس 10 دن کے لیے روکے رکھا اور یہ آٹومیٹیکلی قانون بن گیا، عارف علوی صاحب جھوٹ بول رہے ہیں، پھر تو ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور عہدہ چھوڑ دینا چاہیے۔ لیکن اگر انہوں نے یہ نہیں کیا تو پھر عملہ جس نے غلط کیا ہے اور ان کے حکم کی خلاف ورزی کی ہے اور جھوٹ بولا ہے کہ ہاں ہم نے واپس بھیج دیے ہیں، پھر تو وہ عملہ ذمہ دار ہے، پھر اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، پھر عارف علوی کو عہدہ کیوں چھوڑ دینا چاہیے؟ تو یہ جو زمین آسمان کے کلابے ملائے جا رہے ہیں، میرا خیال ہے یہ تھوڑا جلدی میں ملائے جا رہے ہیں۔ عارف علوی صاحب کے اس عمل کی پوری ایک تو خود ان کو وضاحت کرنی چاہیے کہ انہوں نے کس سے کہا تھا اور کس آفیسر نے ان کے ساتھ جھوٹ بولا اور کس عملے نے ان کے ساتھ دغا بازی کی، ایک تو ان کی وضاحت آنی چاہیے۔ اور دوسرا ایک کہا جا رہا ہے کہ جی عارف علوی صاحب جو ہیں انہوں نے بل تو جان بوجھ کے روکے رکھا، اور بل روکے رکھنے کے بعد جب انہوں نے محسوس کیا کہ ان کے اوپر یہ بل قانون بن گیا ہے، اور اس کے بعد جب ان کی پارٹی کی طرف سے بہت دباؤ آیا، کارکنوں کا بہت پریشر آیا، ٹرولنگ ہوئی، تو اس کے نتیجے میں انہوں نے جو ہے اس سے لا تعلقی کا اعلان کر دیا۔ اب اس دائرہ عارف علوی کے دل کا حال تو ہم نہیں جانتے، لیکن یہ ایسا بظاہر صحیح معلوم نہیں ہوتا، لیکن سوال پھر بھی بہرحال موجود ہے، اور ایک سوال یہ موجود ہے کہ عارف علوی صاحب نے 24 گھنٹے تک اس کا انتظار کیوں کیا جبکہ کل یہ خبریں چل گئی تھی یہ قانون بن گیا ہے؟ یا تو پھر وہ اس کی کھوج میں لگے رہے کہ ہوا کیا ہے اور اس کے بعد اس کی وضاحت جاری کریں، لیکن بہرحال ابھی بھی ایسے کئی سوالات ہیں جو حل طلب ہیں۔ قانون بہرحال عارف علوی صاحب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بن چکا ہے، کیونکہ اپنی ٹویٹ میں لکھتے ہیں کہ جو لوگ اس قانون سے متاثر ہوں گے میں ان سے معذرت چاہتا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ انہیں لگتا ہے کہ بل بن گیا ہے، لیکن انہیں یہ بھی لگتا ہے کہ دھوکے بازی کے ساتھ یہ بل بنا ہے، انہیں لگتا ہے کہ ان کے عملے کو واپس بھیجنا چاہیے تھا لیکن ان کے ساتھ جھوٹ بول کے واپس نہیں بھیجا گیا، جس کے نتیجے میں یہ آٹومیٹیکلی بل بن گیا ہے۔ تو یہ ہے جی اس کی صورتحال، اور علوی صاحب اگر ایک اختلافی نوٹ ساتھ میں لکھ کر اس کو واپس بھیج دیتے، جو کہ آج انہوں نے سیکھا ہوگا کہ اگر وہ اختلافی نوٹ لکھ کر بھیجتے تو زیادہ بہتر ہوتا اور ان کے پاس اس کی ایک کاپی موجود ہوتی، تو بہرحال لیکن شاید مارجن میں ان کو اس لیے دوں گا کہ ان کے علم میں نہیں ہوگا کہ پہلے کبھی ایسا ہوا ہے، یہ ایک نئی سچویشن کا سامنا شاید ان کو کرنا پڑ رہا ہے۔ تو یا عارف علوی صاحب جو ہیں وہ غلطی پر ہیں، یعنی ان سے کوتاہی ہو گئی، یا جو ہے وہ عارف علوی صاحب کے ساتھ دھوکہ ہو گیا۔ یہ دو صورتیں مجھے نظر آتی ہیں۔ مجھے یہ نہیں لگتا کہ انہوں نے دانستہ طور پہ ایسا کیا ہے، مجھے یہ نہیں لگتا کہ انہوں نے وہ مکر گئے ہیں، مجھے یہ نہیں لگتا کہ انہوں نے اپنی پوزیشن تبدیل کر لی ہے، اور مجھے یہ نہیں لگتا کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ میری یہ ایک فیلنگ ہے، اور ظاہر ہے اس کی بنیاد وہی ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔